ज़िंदगी का कोई भरोसा ही नहीं है सच में। जब से वो अहमदाबाद में प्लेन क्रैश हुई ना, तब से ना मैं थोड़ा हिल गई हूँ। इसलिए नहीं कि क्यों, ये तो होना ही था, जिनका मौत इस तरह से लिखा हो, मौत तो अपने वक्त पर आएंगे। सिर्फ दुआ नमाज पढ़ेंगे तो नमाज का फल दुआ है, और दुआ अल्लाह रद्द नहीं फरमाएंगे। तो दुआ से इंसान की ज़िंदगी में इजाफ़ा हो सकते हैं, अगर वो नेक अमाल कर सकते हो तो। अगर नेक अमाल नहीं कर सके, फिर अगर उम्र दराज में भी ज़िंदा रह रहे हो और लोगों का दिल दुखाना, तीखी बातें करना और ग़ीबत करना, हसद करना, आपस में मिलजुल के नहीं रह सकते हो, तो फिर वो बदकिस्मती है। वैसा लाइफ जीने से अच्छा फिर नहीं जीना है, क्योंकि एक दिन भी पहले अगर हम मर जाए, गुनाहों से बच जाएंगे। लेकिन मैं इस टेंशन में हूँ कि फिर भी लोगों को इबरत नहीं हासिल होते हैं, कब किस वक़्त क्या हो जाए। ये सब तो यही छोड़ छाड़ के जाना है, कुछ भी लेके नहीं जाना है। लेकिन हाँ, अपने लिए, अपने बच्चों के लिए अल्लाह ने हमारी लाइफ के बारे में सोच के रखा है भाई। तो मैं ये सोचती हूँ कि लोग आज मियाँ बीवी दोनों बहुत ज़्यादा क्रेज़ी होते हैं घर संवारने के लिए, घर सजाने के लिए, है ना। सादगी का तो आज नाम ही नहीं है। अगर कोई किराए पे रह रहा हो तो उसको तो इंसान समझेंगे नहीं, और जो मकान मालिक हो उसका तो तेवर ऐसा होंगे कि वो नमाज गुजार भी हो तब भी वो अपने आप को बस अपने रेंट पे जो रह रहे होंगे, अपने किराएदार को हर मुमकिन नीचा गिराने का और हर मुमकिन उनके साथ लड़ाई करने का और उनके दिल दुखाने के पीछे लगे। तो प्लेन क्रैश के बाद कितने लोग फिर से बे औलाद हो गए, जिसको इकलौता बच्चा था, बच्ची थी, लड़की थी, लड़का था। और कितने लोग क्योंकि बीवी मर गई, शौहर मर गए, माँ बाप मर गए, अब हर रिश्ता मर गए, है ना। अब वापस तो आएंगे नहीं। अगर 1 करोड़ मिले, 10 करोड़ मिले, पैसा मायने ही नहीं रखता है। पैसा हाथ का मेल है, आएगा जाएगा। अगर कोई तो मतलब ज़िंदा होते समय मिलजुल के नहीं रहा हो, अब आज वो मर गया, उसके नाम पे 1 करोड़ 2 करोड़ मिल भी रहा हो, तो उसको कैसे हजम होगा, वो उसका ज़मीर कैसे इजाज़त देंगे। मेरा तो यही ख्याल आता है। किसी मरीज़ का कुछ अगर पैसा हो किसी के पास, वो चला रहा हो, अगर वो मरीज़ का पैसा खुद भी खा रहा हो, तो कैसे ज़मीर इजाज़त देगा। और अगर उस मरीज़ के उन्हीं दिनों फौत हो जाता हो और उसका पैसा कुछ रह गया हो, मेरा तो मानना यही है कि वो किसी सवाब जारिया जहाँ पे हो, कोई मस्जिद बना रहा हो। मस्जिद तो वैसे आज तो, अब मस्जिद तो कदम कदम पे बन रहे हैं, नमाज़ पढ़ने वालों की कमी है और नियत तो साफ़ नहीं है। मस्जिद में भी हजरात ग़ीबत करते हैं, लोगों की ताक झाक करते हैं। तो मस्जिद भी छोड़ दो यार, ऐसे लोग को दो जो उसका पैसा वाकई में नीडी हो, वाकई में किसी को पैसों की ज़रूरत हो। ऐसे मैंने ज़िंदगी में देखा भी है, ऐसे घर जहाँ बहुत मुश्किल, बाहर से बहुत एकदम अच्छे दिखते, अंदर खोखला, ऐसे लोग भी होते हैं। उनको मतलब इस हाथ से दो, इस हाथ को पता भी नहीं चलने दो, फिर जो गुज़र गया उसको ज़ैड जारिया भी मिल जाएगा। वो कैसे लोग होंगे जो बैठ के उसका पैसा खाएंगे या फिर कुछ भी करेंगे। दिस इज़ नॉट गुड। तो एयर क्रैश के बाद मुझे यही दिल में ख्याल आता है कि लाइफ कुछ भी नहीं है, लाइफ कुछ भी नहीं है। मैंने अपने हस्बैंड से भी कहा, कभी थोड़ी सी अनबन भी हो, मिनटों में ही मसला कर लो, मत करो। बच्चों से भी कहा, देखो बाकी वो लोग वाकई में बेवकूफ़ होंगे जो इस दुनिया के मतलब शान के लिए, दुनिया के शौकत के लिए, दुनिया के आसाइश के लिए, हर चीज़ के लिए, दुनिया के लिए चाहत रखते हो। और एकदम मतलब बड़े से बड़े मतलब इमारत, सोना कभी क्यों ना आज तो लोग सोना कभी बनाएंगे। मुझे तो कहा था ना कि हमारे पास सोने का कुछ है करने के लिए। तो ऐसे लोग भी होते हैं, लेकिन बहरहाल सादगी से रहिए, अच्छे से रहिए, अच्छे से रहिए। अगर आपके पास वाकई में हलाल का पैसा हो, जो सच में वाकई में हलाल का हो, तो आप ऐश आराम से भी रहिए। लेकिन उस हलाल के पैसे में ना, नियत में ये ज़रूर एहसास फ़िक्र होंगे कि जब किसी को मुश्किल में देखे उसको मदद करने के लिए, या फिर किसी को मतलब ना अपने ही भाई बहन को मदद करने का सोच वो ज़रूर रखेंगे। आप ज़रूर ख्याल रखना इस बात के लिए, ठीक है। हाँ, वो मेरा फ्रेंड का फ़ोन आ गया। 1 मिनट पहले, मैं ये उठाना मेरे लिए बहुत ज़रूरी है। आज मंडे है ना। हाँ। तो व्यूअर्स, यही बात है, मुझे बहुत रोना भी आता है, मैं बहुत रो भी रही थी, क्योंकि जो लोग गुज़र गए उन पे कैसा गुज़रा होगा।
اور اللہ تو 70 ماؤں سے بڑھ کے ہم سے محبت فرماتے ہیں، تو اللہ کسی پر بھی ظلم نہیں فرمائیں گے۔ تو اس میں ہوں گے اب کچھ نہ کچھ لوگ ہیں نا، اچھے برے چاہے جو بھی ہو تو اللہ کو ہی پتہ، ہم نہیں کہہ سکتے ہیں۔ لیکن پھر بھی تب سے نا جیسے میں ہل گئی ہوں سچ میں، اتنا بڑا حادثہ پلین جیسے، مطلب پلین میں تو سب کلیئرنس ہونے کے بعد ہی پلین ٹیک آف کرتے ہیں، اب یہاں پر کیسے کیا ہو گئے، موت کا بلاوا ہے نا۔ اور جس کو موت اس وقت نہیں لکھا ہو وہ کس طرح بچ جانا، ٹریفک جام میں وہ لڑکی جو بچ گئی، 10 منٹ لیٹ ہو گئے تھے، اور وہ آدمی پھر اس کا بھی مطلب اتنا میریکل لائک، اس کو بھی موت اس وقت نہیں لکھا تھا، تو پھر وہ گراؤنڈ سے اس کو ٹچ کر کے وہ، مطلب میں نا بہت پریشان ہوں۔ اسی لیے جب تک زندہ ہے قدر کیجئے، مل جل کے رہیے، ایک دوسرے کو قدر ضرور کیجئے، اور کسی کے مشکل وقت پہ نا خدا کے نام پہ نا ان کے تکلیف کو سمجھنے کی کوشش کیجئے۔ اور جو عورتیں بڑی عمر کی جو بنا شادی کر کے جو بلوز کیریکٹر کے ہیں، ان کو بھی ہدایت ہو، دوسروں پہ انگلی اٹھانے سے پہلے اپنے گریبان میں ضرور جھانک کے دیکھے، اور جو بھی لوگ ہو انسانیت ہو دل میں، اور کسی بھی غریب کو بے عزت نہ کرے، ہر ایک کا اپنا اپنا عزت ہوتا ہے، اور خاص کر وہ لوگ جو محنت سے اپنا پسینہ بہا کے جو حلال کے پیسے کما کے اپنے بیوی بچوں کو کھلاتا ہو، اس کو ڈبل عزت کیجیے، ٹھیک ہے۔ باقی تو سب نوکر ہے، سرکاری نوکری تو نوکر دیکھو آگے، سرکاری نوکری مینس نوکر ہے، ٹائم پہ جانا، ٹائم پہ آنا، بندشیں ہے نا۔ نوکر وہ نہیں ہے جو تجارت دار ہو، تجارت دار وہ بھی حلال والا جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تجارت دار تھے، تجارت فرماتے تھے، کیا کرتے تھے، دن کو کماتے، رات کو وہ بس بانٹ دیتے، پھر صبح پھر سے کماتے، انہوں نے کچھ ذخیرہ جمع کر کے رکھا نہیں۔ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت بڑا مکان ہو، ان کے ہر بیٹیوں کے پاس گھر ہو، گاڑی ہو، نوکر ہو، پھر ہم بھی ایک دم ہم اپنے آپ کو پھر قسم سے کچھ کرتے اس چیز کو کرنے کے لیے، کیونکہ ان کے پاس ہے تو ہمارے پاس بھی ہونا چاہیے، کیونکہ ہم بھی ان کے نقش قدم پہ چلیں گے۔ لیکن نہیں، کچھ بھی نہیں ہے۔ مکہ مدینہ میں جاؤ، تھوڑے تھوڑے ملبہ ہے وہاں پہ فلانے کا، اس کا۔ سو یہ دنیا فانی ہے، اصلی گھر قبر ہے۔ قبر جانے کے لیے اپنے نام اعمال کو درست کیجیے، اور انسان ہو یا جن ہو سنسیئر رہیے، اور کسی کو بھی مشکل وقت پہ ضرور ساتھ دیجیے، اور کسی کے تکلیف کو سمجھنے کی کوشش کیجیے، اور بس اللہ سے خوف فکر رکھیے، اور صحیح معنوں میں نیک انسان بنیے۔ اور جو لوگ نیک ہوں گے، حلال کی روزی روٹی ہوں گے، ان کے دل میں ضرور انسانیت ہوں گی، اور کسی کے دکھ کو نہ بیان نہ کرتے ہوئے نہ سمجھنے کا نہ چھمتا ہوگا، پاور ہوگا، وہی انسان ہے، وہی مومن ہے جو اللہ سے محبت اور نبی سے محبت کرتا ہو، اور اپنے دین اسلام سے محبت کرتا ہو۔ وہ کسی بھی مطلب اپنے سے دکھنے میں دنیا میں تھوڑے کم، لیکن ان کو عزت میں وہ لوگ اضافہ کریں گے، کمی نہیں کریں گے۔ اور جو لوگ نئی امیری ہو، نیا پیسہ دیکھا ہو، اپنے گھر کو کچھ سمجھتا ہو، میں کچھ ہوں، موت پیچھے سے مسکرا رہے ہوتے ہیں، ویسے لوگ دوسروں کو تھوڑا اس نظر سے دیکھتے ہیں، کم نظر سے، لیکن آخرت کے دن وہی کم نظر والے اونچے درجے پہ ہوں گے، اور جو اترانے والے لوگ ہیں وہ کم درجے پہ ہوں گے۔ اور یہ اللہ نے فرمایا ہوا بات ہے، اور میری بات جو ہے یہ میں ان جنرل کہہ رہی ہوں، لیکن کسی کو پھر لیتے ہیں، مجھے بولا، طنز مارا، ٹونٹ مارا، نہیں، یہ حقیقت۔ اور کل سے نا اناج کھانے کا بالکل بھی موڈ نہیں ہے، تو بس چیری مینگوز یہی کھا رہی ہوں، ابھی بھی دیکھیں چیریز کھا رہی ہوں، ہاں اور میٹھا ہے۔ اور اپنے ہاتھ سے نا صفائی کیا ہوا ہر چیز مجھے پسند ہے، صفائی سے رہنا میرا ایمان ہے، اور صفائی سے میں رہوں گی۔ ہر کونا کونا میں صاف رکھتی ہوں، اور وہ بھی اپنے ہاتھ سے بنایا ہوا، ایسا نہیں مہنگی چیز لا کے سجا دیا، اس کو ٹیلنٹ نہیں کہیں گے۔ اور ہسبینڈ کو کبھی تکلیف نہیں دیتی ہوں، وہ سمجھتے ہیں میری ویلیو کو۔ رو رو کے نا میرے آنکھیں تھوڑی یہاں سے نا کبھی پھول جاتے ہیں، لیکن اس ٹائپ کے نہیں۔
جب میں ینگ تھی نا ٹین ایج، سچ میں بہت خوبصورت تھی. سب جلتے تھے مجھ سے، بہت جلتے تھے، اور ابھی بھی جلتے ہیں. سچ میں یقین مانیے آپ، وہ لوگ بھی دیکھ رہے ہوں گے، ان کو پتہ ہے. اور یہ میرا انگوٹھی ایسے ویسے نہیں ہے، یہ 7 رتن والی انگوٹھی ہے. بیش قیمتی چیزیں ہیں میرے پاس، میڈیکل وے میں ملا.